अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल वाली क्लास में हमने बड़ी तफसील के साथ सूरह इखलास की तफसील देखी। सूरह इखलास की तफसील हम जानते हुए, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस मुबारका के ज़रिए से इस सूरह की तारीफ़ यूँ फरमाई कि ये सूरह कुरान का 1/3 हिस्सा है, यानी 1/3 इसका हिस्सा है। तो इस बात को सामने रखते हुए जहनों में ये सवाल पैदा होता है कि आखिर इस सूरह को इतनी अहमियत क्यों हासिल है। और इसी सूरह के पढ़ने के नतीजे में दूसरी हदीस मुबारका के ज़रिए से हमने देखा था कि इसको 10 बार पढ़ने के नतीजे में अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत में मेरे और आपके लिए महलात की तामीर करना शुरू करता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था, तो इससे अच्छा है कि हम और कई महलात तामीर कर सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन इससे ज़्यादा देने का इख्तियार रखता है। इन तमाम बातों को सामने रखते हुए जहन में बार बार ये सवाल होता है कि आखिर इस सूरत का इतनी अहमियत रखने का क्या मकसद है और इस पर क्या मतलब जो है मुझे और आपको पैगाम मिलता है। तो आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे, इसी सूरत को लेते हुए हमें देखेंगे कि तौहीद के असरात इंसानी ज़िंदगी पर क्या मुरतब होते हैं, जिसके इवज़ ही मुझे और आपको कहा गया कि ये सूरह पढ़ने के नतीजे में महलात तामीर होते हैं। ये सूरह के पढ़ने के नतीजे में महाफिज फरिश्ते उसे वारिद किए जाते हैं और इसी सूरह को पढ़ने के नतीजे में अल्लाह रब्बुल आलमीन के बरगज़ीदा बंदे बनते हैं। तो वो क्या चीज़ें हैं, उन तमाम को आज हम इंशाअल्लाह तफसील के साथ देखेंगे। सामीन इकराम, इस टॉपिक को हम लेने से पहले इसको 3 हिस्सों में तकसीम कर देंगे। पहला हिस्सा जो होगा वो है तौहीद का मतलब क्या है। दूसरा हिस्सा होगा वो है तौहीद की अहमियत क्या है। तीसरा हिस्सा होगा कि इसके असरात इंसानी जिंदगी पर क्या मुरतब होते हैं। इन 3 टॉपिक को सामने रखते हुए हम इस पर मुफस्सिल गुफ्तगू इंशाअल्लाह करेंगे। सामीन इकराम, ये सूरा जो मुझे और आपको सूरह इखलास की शक्ल में अल्लाह की तरफ से अता किया गया है, ये बहुत ही बाबरकत वो कलिमा है और वो आयात करीमा है जिसके ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसानों को बुलंदी अता फरमाता है। इसी के नतीजे में ईमान की तक़वियत हासिल होती है और इसी के नतीजे में अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस मकसद के तहत इंसानों को इस दुनिया में उतारा है, वो मकसद की तकमील के लिए उठ खड़े होने वाले जज्बात उसके अंदर मौजूद होते हैं और वो काम करने के लिए उठ खड़ा होता है। यही वो कलिमा है। इसी के सिलसिले में कहा गया कि ये तौहीद का इकरार है। तौहीद की बड़ी मुफस्सिल इसमें गुफ्तगू की गई है 4 आयत पर मुश्तमिल, मगर इस सूरह के जरिए से पूरा कमोकात उन तमाम शिर्क को खत्म कर दिया गया, जहनों को पाक कर दिया गया, खालिस इलाहियत इसके अंदर पैदा की गई और इसके जरिए से अल्लाह के बताए गए मकसद अजीम को तकमील तक पहुंचाने वाले वो उरूज इसमें अता किया गया। तौहीद के मानी अगर देखा जाए तो कहते हैं किसी चीज को एक जानना, और अगर इसके शरई मानी तौहीद के लेकर इसकी तफसील देखी जाए तो इसका मतलब होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात, इसके सिफात और इख्तियारात में किसी को भी साजी न मानना तौहीद कहलाता है। तौहीद वो इल्म है जो इंसानों को यकीनी तौर पर वो फ़ायदा अमल इल्म अता फरमाता है जो सही मानों में नफली दलाइल और अकली दलाइल के पैराए में वो फैज़ याब होते हैं और इस इल्म के ज़रिए से दीनी अकायद में मजबूती आती है और इसी के ज़रिए से कुरान मजीद और अहादीस करीमा के ज़रिए से जो मुतालिया और अक़ीदा मेरे और आपको जिला बख्शता है, वो यही वो कलिमा है। आखिर वो कलिमा क्या है जिसके इवज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह इखलास में उसकी तरफ इशारा किया है? वो है कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। यही वो तकमील कलमा है जिसको शर्त रखा गया है दार इस्लाम में दाखिल होने का, और यही वो दाखिल इस्लाम है जिसके बलबूते पर आदमी
اللہ کا برگزیدہ بنتا ہے، اللہ کا بندہ بنتا ہے، اس کو اس کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، اس کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق اپنی زندگیوں کو استوار کرتا ہے اور اسی کے احکامات کو لیے ہوئے اس دنیا میں نفاذ کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ سامعین کرام، جہاں توحید کا تذکرہ کیا جاتا ہے کہ اس کی ذات، اس کی صفات اور اختیارات میں اس کو با اقتدار تصور کرنا، اس کو تین اقسام میں اس توحید کو تقسیم کیا جاتا ہے۔ نمبر 1 ہے توحید ربوبیت، اور نمبر 2 ہے توحید الوہیت، اور نمبر 3 ہے توحید اسماء و صفات۔ ان تین کے تحت انسانوں کو توحید کا وہ سارا نقشہ پیش کر دیا گیا جو اس سورہ اخلاص کے اندر بتایا گیا ہے۔ سامعین کرام، پہلے حصے کو اگر ہم لے کے دیکھیں جہاں توحید ربوبیت کی بات آتی ہے، اس کا مطلب ہے اللہ رب العالمین کو، اس کے افعال کو، اس کے اختیارات کو اکیلا جاننا، یعنی یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ بندوں کا خالق و مالک و پروردگار ہے اور وہی رازق ہے اور وہی زندگی دینے والا اور موت دینے والا ہے۔ اس کی مثالیں قرآن اسی دنیا کے اندر جہاں بجا نشانیوں کی شکل میں مجھے اور آپ کو دلائل ثبوت دیتی ہیں۔ اگر ہم اپنی آنکھوں کو کھول کر بصارت کی آنکھوں سے دیکھیں تو یہ ہواؤں کا چلنا، یہ دن رات کا ایک دوسرے کے پیچھے عروج حاصل کرنا، یہ بارش کا آسمان سے نیچے زمین پر آنا اور یہ بادل کا زمین سے آسمان کی طرف اٹھنا، یہ عالم فلکیات کا ایک محور کے تحت باقاعدہ طور پر گھومتے رہنا، اس میں کوئی کمی نہیں آتی، اس میں کبھی رد و بدل نہیں آتا۔ اور اگر دیکھا جائے تو جانوروں کا وہ رزق جو اللہ رب العالمین انہیں مہیا کرتا ہے، ان کی پیدائش اور ان کا اس دنیا میں کس طرح پھیل جانا، وہ سارا کچھ اگر دیکھیں تو پھر اگر آنکھوں کی بصارت اور روشن ہو جائے تو ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس زمین کے اندر انسانوں کی کیسے پیدائش ہوتی ہے اور کیسے موت تک پہنچتے ہیں۔ یہ تمام حقائق مجھے اور آپ کو واحد الہ کی طرف رجوع کرنے پر مجبور کرتی ہیں، اور ہم ظاہری طور پر انسانوں کے عقل کے گواہی دینے لگتی ہے کہ یہ کسی انسان کا کام نہیں ہے، یہ کسی ولی اللہ کا کام نہیں ہے، یہ کسی اور ہستی کا کام نہیں ہے، اس کے پیچھے کوئی ایسی ہستی واحد موجود ہے جو اس کارخانہ دنیا کو چلا رہی ہے۔ اسی ہی کے حکم کے نتیجے میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، کوئی رد و بدل نہیں آتا، کوئی کمی بیشی نہیں آتی، کہیں ٹکراؤ نہیں ہوتا، سب اپنے مصداق میں باقاعدہ طور پر دنیا کے سارے کارخانہ زندگی چلتی جا رہی ہے۔ یہ ثبوت مجھے اور آپ کو اس توحید ربوبیت کی طرف اشارہ کر کے پیغام دیتی ہے کہ یہ ہے وہ ربوبیت جس کی طرف تمہیں راغب ہونا ہے، جس کی طرف تمہیں جھک جانا ہے، جس کی بتائے ہوئے احکامات کے آگے اپنے آپ کو پیش کر دینا ہے۔ یہی وہ طریقہ کار ہے جو توحید مجھے اور آپ کو سبق دیتا ہے۔ نمبر 2 قسم جہاں میں اور آپ مطالعہ کر رہے ہیں وہاں ہے توحید الوہیت۔ توحید الوہیت کیا ہے؟ اس کا دوسرا نام توحید عبادہ بھی اسے کہا جاتا ہے۔ اس کا معنی کیا ہے؟ اس کے معنی ہے بندوں کے سارے کام صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہونا چاہیے، اور ان کی وضاحت قرآن مجید مجھے اور آپ کو قرآن مجید میں دیتا ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جن اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، یعنی انسانوں کی ساری تک و دو، ان کی ساری جد و جہد، ان کی ساری کاوشیں سب اللہ رب العالمین کے لیے ہوں۔ وہ جو کہتا ہے اس کے مطابق کریں، وہ جس سے رکتا ہے اسے روک جائیں، اور جس کا وہ حکم دیتا ہے اس کے لیے کام کرنے کے لیے اپنی ساری تک و دو لگا دیں، چاہے اس کے لیے کتنے ہی زخم کھانے پڑے، چاہے اس کے لیے کتنا ہی نقصان اٹھانا پڑے، چاہے اس کے لیے اپنی زندگی بھی دینا پڑے، یا چاہے زندگی کی نعمتیں اس کے لیے وقف کر دینا پڑے۔ ان تمام کاموں کے لیے توحید ربوبیت مجھے اور آپ کو پکار کر کہتی ہے کہ لوگوں، یہ ہے وہ توحید جس کے بل بوتے پر انسانوں کے دلوں کے اندر وہ صفت پیدا ہوتی ہے جو کہ اس سورہ اخلاص کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو دی گئی ہے۔ نمبر 3 جو اقسام ہے اس میں ہم نے دیکھا کہ توحید اسماء و صفات۔ یہ اسماء و صفات کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے قرآن اور احادیث کے اندر اللہ رب العالمین کے صفات بتائے گئے ہیں۔ انسانوں کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ جو صفات عالیہ احادیث اور آیات کریمہ کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو اللہ رب العالمین
کے بتائے ہیں وہ سارے کے سارے اللہ کے لیے مختص ہیں، اور وہ ساری وہی ہستی ہے جو اس کا حقدار بھی ہے۔ اسی کے لیے نعیم بن حماد رحمت اللہ علیہ کا ایک قول بھی منقول کیا جاتا ہے۔ وہ اس طرح کہتے ہیں کہ جس نے اللہ کو مخلوق کے ساتھ تشبیہ دی اس نے کفر کیا، اور جس نے اس کے وصف کا انکار کیا وہ خود اس نے یا اس کے رسول نے بیان کیا ہے، اس نے بھی کفر کیا ہے۔ اور اللہ کے وہ اوصاف جو خود اس نے اپنے لیے یا اس کے رسول نے اس کے لیے بیان کیے ہیں، اس میں تشبیہ اور تمثیل نہیں ہے۔ یعنی واضح طور پہ بتایا گیا کہ اللہ رب العالمین کے اوصاف اسی کے لیے مختص ہیں، وہ کسی اور کے لیے مختص نہیں ہو سکتے۔ قرآن مجید میں جا بجا انداز میں اللہ رب العالمین کے صفات عالیہ میرے اور آپ کے سامنے آتے ہیں۔ صرف زندگی اور موت اس کے ہاتھ میں نہیں ہے، زندگی کے سارے کارنامہ حیات میں اس کے وہ تمام اوصاف موجود ہیں جو مختلف انداز میں اللہ انسانوں کے ساتھ ترتیب دیتا ہے، ان کے ساتھ کہیں نرم رویہ اختیار کرتا ہے، کہیں رحمت کے ذریعے سے، کہیں رحم کے مادے کے ذریعے سے، کہیں قصوروں کو معاف کر دیتا ہے، اور کہیں ان دعاؤں کے نتیجے میں ان کی دعاؤں کو وہ قبول کرتا ہے، ان کے قصوروں کو عفو و درگزر کے ذریعے سے معاف کر دیتا ہے، اور کہیں وہ غفار بن جاتا ہے، کہاں قہار بن جاتا ہے، کہیں حاجت روا بن جاتا ہے۔ یہ تمام وہ صفات ہیں جو اللہ رب العالمین کے لیے مختص ہیں۔ سامعین اکرام، توحید بندوں پر اللہ کا سب سے بڑا حق ہے۔ قرآن اور احادیث میں جو طریقہ کار بتائے گئے ہیں، اس مصداق میں اللہ کو ماننا، اس کی عبادت کرنا، یہ اللہ کا وہ حق ہے جو بندوں پر فرض کیا گیا ہے۔ حدیث کریمہ کا مطالعہ کیا جائے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے راستے میں چلتے ہوئے یہ گفتگو کی تھی۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے پوچھا، کیا تم جانتے ہو کہ اللہ پر بندوں کا حق کیا ہے؟ تو آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ اور اللہ کا رسول ہی بہتر جانتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بندوں پر اللہ کا حق یہ ہے کہ وہ صرف اس کی عبادت کرے، اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرائے، اور اللہ کے ذمے بندوں کا حق یہ ہے کہ وہ ان کو عذاب نہ دے جو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائے۔ یہ وہ احادیث کریمہ ہے جس کے ذریعے سے وضاحت ملتی ہے کہ میرا اور آپ کا حق یہ ہے کہ اس کے ساتھ کسی کو ساجی نہ ٹھہرایا جائے، اس کو باقاعدہ طور پر اس کے صفات عالیہ کے ذریعے سے، اس کے توحید ربوبیت کے ذریعے سے، اس کے توحید الوہیت کے ذریعے سے، اور اس کے اسماء الحسنہ کی توحید کے ذریعے سے ہم اس کو بلا کم و کاس وہ مطلب جو ہے تسلیم کریں گے جس کا حق توحید کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو مطالبہ کرتا ہے۔ سامعین اکرام، شرک کی جو ابتدا ہوئی تھی، یعنی اس میں ہمسری جو ٹھہرائی گئی تھی، لوگوں نے اس کے ساتھ مختلف قسم کی چیزوں کو جو جوڑ لیا تھا، اس کی ابتدا تاریخ کے صفحات مجھے اور آپ کو بتاتے ہیں کہ نوح علیہ السلام سے اس کی ابتدا ہوئی تھی، اور انہی کی قوم نے مختلف طریقے سے اس شرک کی ابتدا کی تھی۔ سورہ نوح آیت نمبر 23 میں اللہ رب العالمین اس کا تذکرہ یوں کرتا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہرگز نہ چڑھو اپنے معبودوں کو، اور ہرگز نہ مطلب جو ہے چھوڑو ود کو، اور نہ سوا کو، اور نہ یغوث کو، اور نہ یعوق کو، اور نہ نصر کو۔ سامعین کرام، یہ ود اور یہ یغوث اور یہ یعوق اور یہ نصر کون تھے جس کا تذکرہ اس آیت کے ذریعے سے اللہ رب العالمین اشارہ کرتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اس طرح کی باتیں کیا کرتے تھے۔ تاریخ کے صفحات کے پنات کو اگر الٹ کر دیکھا جائے تو مجھے اور آپ کو یہ معلوم ہوتا ہے، حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مطلب جو نام گنائے گئے ہیں اس کی تشریح کی اور اس کی نشاندہی کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے قوم کے چند نیک بخت اور بزرگ لوگ تھے، ان کی وفات کے بعد شیطان نے اس قوم کے لوگوں کو ورغلانا شروع کر دیا، اور یہ حضرات جہاں بیٹھتے تھے اس نے ورغلایا کہ ان کی مجلسوں میں جاؤ اور ان کے مجسمے نصب کر دو، اور ان کے نام پر ان کو منسوب کر دو، یعنی وہ علاقہ ان کے نام سے منسوب کر دو۔ اور انہوں نے ایسا کرنا شروع کر دیا تو ان مجسموں کی عبادت نہیں کی گئی کچھ وقت تک، جب تک کہ وہ لوگ موجود تھے، لیکن جب مجسمے لگائے گئے اور وہ لوگ جنہوں نے نصب کیا تھا وہ ختم ہو گئے اور علم صحیح بھی ختم ہو گیا، تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو پھر مجسموں کی عبادت شروع ہو گئی۔ سامعین کرام، اسی طرح لوگ ایک کے بعد ایک غلط علم کے نہ پہنچنے، صحیح علم کے نہ پہنچنے کی بنا پر
غلط علم کے اختیار کرنے کی بنا پر اس طرح سے توحید میں مختلف مطلب جو ہے گڑبڑ کرنے لگ گئے اور اس طرح سے لوگوں نے اللہ کے ساتھ ہمسر ٹھہرانا شروع کر دیا۔ اس طرح کے کام آخر کیوں شروع ہوتے ہیں؟ سامعین کرام اس پر غور کر کے دیکھا جائے تو لوگ اپنی ایسے لوگوں کے ساتھ جو اللہ کے محبوب ہیں، اللہ کے برگزیدہ ہیں، بہت عبادت گزار ہیں، اللہ سے لو لگائے ہوئے اولیاء کرام ہیں، ان لوگوں کو دیکھ کر، ان کے اخلاقیات کو دیکھ کر لوگ مختلف طریقے سے ان سے امیدیں باندھ لیتے ہیں اور یہ توقعات لگاتے ہیں کہ دنیاوی اعتبار سے جس طرح ہم کسی ایک تک پہنچنے کے لیے کسی ایک کو پکڑ کر ہم وہاں تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی طرح ان کے ذہنوں میں بھی یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم ان کو پکڑ لیں گے، اگر ہم ان کو وسیلہ ان کے ذریعے سے تلاش کر لیں گے یا پھر ان کو ہم خوش کر لیں گے تو یہ ہمارے سفارشی بن جائیں گے اور یہ ہماری نجات اس وقت جب اللہ کی پکڑ ہوگی تو ہمیں نجات دلانے میں یہ ہماری مدد کریں گے۔ یہی سوچ کر آدمی گمراہ کن راستے اختیار کرتا ہے۔ اسی لیے کہیں اولیاء کرام کو، کہیں انبیاء کرام کو اور کہیں پیروکاروں کو مختلف ان کی تعظیم کی بدولت اس طرح ان کے آگے سجدے کیے جاتے ہیں، ان کو وسیلہ بنایا جاتا ہے، ان کو خوش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور اس طرح لوگ ولی پرست بن جاتے ہیں، صالح پرست بن جاتے ہیں یا پھر نبی پرست بن جاتے ہیں۔ سورہ یونس آیت نمبر 18 میں اللہ رب العالمین یوں بیان فرماتا ہے، یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ ان کو ضرر پہنچاتے ہیں نہ ان کو نفع پہنچا سکتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کرتے ہیں۔ آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم اللہ کو ایسی چیز کی خبر دیتے ہو جو اللہ کو نہیں معلوم؟ نہ آسمانوں کو اور نہ زمین میں وہ پاک و برتر ہے ان لوگوں کے شرک سے۔ سامعین کرام ان تمام باتوں کو لے کر دیکھا جائے تو توحید یہ ہے، توحید کا غلط استعمال، توحید کے ان 3 صفات عالیہ کے مطابق اپنی زندگی کو صحیح رخ کے ساتھ اس کے دار اسلام میں داخل ہونے کے بعد جو حق حاصل ہونا چاہیے، جو حقوق کی ادائیگی ہونی چاہیے، اس میں کمی بیشی ہو جاتی ہے تو اس طرح کے غلط قسم کے گمراہ کن راستوں میں وہ نکلتا چلا جاتا ہے۔ جو اشعار میں شاعر کرام مطلب جو ہے مختلف انداز میں اس بات کو یوں ڈھال کے بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بیان میں نکتہ توحید تو آ تو سکتا ہے، بیان میں نکتہ توحید تو آ تو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بت خانہ ہو تو کیا کہیے۔ پھر شاعر کہتا ہے کہ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نہ امیدی، بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نہ امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے۔ سامعین کرام لوگ کفر کو مختلف مطلب جو ہے بت پوجنے والے برادران وطن کی طرف اشارہ کر کے وہ اس کو تو کہتے ہیں کہ یہ کفر ہے مگر اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، جو ٹھہرائے خدا کا تو بیٹا تو کافر، کہے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، کواکب میں مانے تو کرشمہ تو کافر، کہے آگ کو اپنا قبلہ تو کافر، مگر مومنوں پہ کشادہ ہے راہیں، مگر مومنوں پہ کشادہ ہے راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھا دیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائیں، مزاروں پہ دن رات نظریں چڑھائیں، نہ توحید میں کچھ خلل ان کی آئے، نہ توحید کی کچھ خلل ان پہ آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان بگڑے۔ اس مصداق میں توحید کو انہوں نے گم کر دیا ہے۔ سامعین کرام یہ ہے توحید کا مطلب۔ اب ہم دوسرے پوائنٹ کی طرف چلیں تو وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہے توحید کی اہمیت اس اسلام میں اور میری اور آپ کی زندگی میں کیا ہے۔ سامعین کرام جس طرح انسانی زندگیوں میں اگر اس کی بقا کے لیے دیکھا جائے تو دل ایک اہم کردار ادا کرتا ہے، اس کا بند ہو جانا اس کا خاتمہ ہے اور اس کا خراب ہو جانا انسان کا بیمار پن ہے اور اس کا سست ہو جانا آدمی کی وہ رفتار کو کمی پیدا کر دیتا ہے۔ دل ایک اہم کردار ادا کرتا ہے اور اسی کے لیے اگر ہم اس علاج کے لیے جاتے ہیں تو بہترین لوگوں کے پاس جاتے ہیں تاکہ اس کا بہترین علاج لیا جائے،
बेहतरीन डॉक्टर का इस्तेमाल किया जाता है, मुख्तलिफ किस्म की बेहतरीन अद्वियात का इस्तेमाल किया जाता है और उसी के नतीजे में इसको अच्छा करने की कोशिश की जाती है। बिल्कुल इस मिज़दाक में इस ईमान को बरकरार रखने वाली चीज और इसको सही रुख के साथ गामजन करने वाली चीज अगर कोई है तो वो है हमारा तौहीद का वो अकीदा। अगर ये मजबूत है तो सारी इमारत, इस पे जो इमारत तामीर होंगी वो सारी इमारतें सही रहेंगी, उस पर बनने वाला हर अकीदा सच्चा होता रहेगा और इस पर हक मतलब वाज़े होता रहेगा, इसकी आंखें खुल जाएंगी और सही मानों में वो आगे बढ़ता रहेगा। तारीख के सफ़ात को अगर पलट कर देखा जाए तो अंबिया कराम हमारी जिंदगियों में वही पैगाम हक लेकर आए। उन्होंने जिस बस्तियों में भी कदम रखा और अल्लाह की तरफ से जहां उनको वही के जरिए से पैगाम हक दिया गया, उन्होंने जो लोगों को जिस झंडे के लिए जमा किया वो झंडा था तौहीद का कलिमा, कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह, और उसी कलिमे के तहत लोगों को जमा किया गया और इसी कलिमे के तहत उन्होंने जिंदगी के हर चीज को छोड़ दिया। तारीख के सफ़ात को अगर कुरान के इस सफ़ात को पलट कर देखिए, वहां इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी मेरे और आपके सामने आती है। इसी कलिमे के खातिर जब वो उठ खड़े हुए, उन्होंने अपने खानदान को छोड़ा, अपने वतन को छोड़ा, अपनी जायदाद को छोड़ा, अपने रिश्तेदारों को छोड़ा और इस कलिमे के खातिर आग में तक कूद पड़े और इस कलिमे के खातिर अपना वतन सब कुछ छोड़कर वो अल्लाह के रास्ते की तरफ निकल खड़े हुए। और अगर आगे बढ़कर देखा जाए तो लूत अलैहिस्सलाम की मिसाल अगर हम लेके देखें, जहां पर इस नबी ने अपने बेटे, अपने लख्त जिगर जिसके लिए इंसान मरता है, उसके आसाइशों के लिए मरता है, उसकी आसानियों के लिए अपने आप को कुर्बान कर देता है, यही वो नबी थे जिन्होंने अपने बेटे को देखा कि अगर वो अल्लाह के आगे खड़ा हो गया है, उससे इनकारी है और उससे पीछे हट रहा है और अल्लाह के अहकामात को अपनी जिंदगी में नाफिज करने से वो गुरेजा है, तो इस सूरत में उस नबी ने उस बेटे को उस तूफान में घिरने के लिए छोड़ दिया गया। एक लोट आई उसे बहा कर ले गई। इस नबी ने कहा कि ठीक है, वो अल्लाह का मतलब जो है सही बंदा नहीं था, वो उसके हवाले हो गया। सामईन इकराम, तारीख के सफ़ात को और पलट कर देखिए, जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मेरे और आपके सामने आती है। इस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हालात को देखें तो आपको मक्के से बहुत ज्यादा मोहब्बत थी। वहां के जुल्म की वजह से, वहां के मुख्तलिफ किस्म के मजालिम की वजह से उनको उस खाने काबा को की उस सरजमीन को छोड़कर मदीने की तरफ हिजरत करके जाना पड़ा। तो वहां उन्होंने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जमीन को पुकार कर कहा था कि ऐ मक्का, मैं तुझसे बहुत मोहब्बत करता हूं, अगर लोग यहां मेरा जीना हराम न करते तो मैं तुझे कभी तुझसे जुदा न होता। अल्लाह के खातिर उन्होंने उसे छोड़ दिया और फिर मतलब जो है निकले हिजरत करके मदीने के खातिर। सामईन इकराम, ये वो अकीदे की मजबूती है, ये वो अहम मतलब जो है वो कलीमे का इख्तियार करना है और उसके खातिर जो इंसान उठ खड़ा होता है वो ये सारे काम सर अंजाम देता है। उसका नफ्स, उसके ख्वाहिशात, उसकी मोहब्बतें, उसका जीना, उसका मरना, सब कुछ तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हो जाता है। इन्ना सलाती व नुस्की व महयाई व माती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इसी मिज़दाक़ में उसकी जिंदगी इसी तरह अल्लाह के हवाले हो जाती है। सामईन इकराम, ज़हनों में सवाल पैदा होता है कि जब मैं और आप अल्लाह के खातिर सब कुछ कुर्बान कर देते हैं तो जाहिरी बात है मेरी और आपकी कोई खुद मुख्तारी नहीं होती। वहां पर जो कलिमा अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान करने के लिए कहता है उसी का कलिमा बुलंद करेंगे। ना मेरी जबान कोई और तरीका अपनाएगी, ना मेरी आंखें कोई मतलब जो है और तरीका अपनाएगी, ना मेरे कान मतलब जो है वो गलत किस्म की कोई बात सुनेंगे। मेरा जिस्म का हर उज़ू अल्लाह के उस कलिमे के खातिर उठ खड़ा होगा। ये वो सारी मतलब चीजें हैं जो सारी खुद मुख्तारियां खत्म कर देती हैं, एक अल्लाह के आगे जमा होने का जो है इकरार करती हैं और उसका दावा करती हैं और उन्हें वो जमा करती हैं। मगर वो लोग जो इससे इनकारी होते हैं, इससे पीछे हटना चाहते हैं, उनकी जिंदगी का सवाल ये पैदा होता है कि ऐसी खुद मुख्तारी के खत्म होने से बेहतर है कि मुख्तलिफ वसाइल को पकड़ा जाए ताकि हम जिंदगी को भी मतलब जो है अपनाएं और जिंदगी के मुख्तलिफ आसाइशों को भी अपनाते रहें और इन वसाइल के जरिए से निजात हासिल करने की कोशिश करें। सामईन इकराम, उसी के नतीजे में आदमी जलील ख़ार हो जाता है। उसी के लिए तो सूरह हज आयत नंबर 31 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों के सिलसिले में कहता है जो शख्स अल्लाह को साजी ठहरा, अल्लाह का साजी ठहराता है, गोया वो आसमान से गिर पड़ा, उसको चिड़िया उचक ले जाए या फिर उसे उड़ा ले जाए या दूर दराज गोशे में उसे मतलब जो है फेंक दिया जाए। सामईन इकराम, कुरान खुद कहता है, क्योंकि कुरान इंसानों को रोशनी देता है, हिदायत देता है, रहनुमाई देता है, गाइडलाइन फराहम करता है, रोड मैप फराहम करता है। ये वो मंशूर है जो मुझे और आपको इख्तियार करने की कुरान मजीद बार बार ताकीद करता है। सामईन इकराम, यही
یہی وہ کلمہ ہے جس کے اختیار کرنے کے نتیجے میں انسانوں کی زندگی میں انقلابات پیدا ہوتے ہیں۔ اس کے لیے آئیے اب ہم نیکسٹ مطلب جو ہے تیسرے پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں کہ جب یہ کلمہ اختیار کیا جاتا ہے جس کو انبیاء کرام نے زندگیوں میں نافذ کر کے ہر چیز کو تیگ کر ہر چیز کو چھوڑ کر بتا دیا کہ یہ کلمہ ایسا ہوتا ہے، اور انہوں نے اپنے ماننے والوں کو، اللہ کے برگزیدہ بندوں کو اور اس کے اطاعت گزار بندوں کو اور ان کے حواریین اور انصار اللہ لوگوں کو انہوں نے بتایا کہ آؤ یہ وہ طریقہ اپناؤ، اسی کے نتیجے میں تمہاری زندگیاں بدل کر رکھ دی جاتی ہیں۔ اور انہوں نے اسے اختیار کیا تو ان کے اثرات اس توحید کے اس کلمے کے نتیجے میں کیا مطلب جو ہے مرتب آئے، آئیے ایک کے بعد ایک میں اور آپ دیکھتے ہوئے چلے۔ سامعین کرام، یہ کلمہ انسانوں کے اندر جو اختیار کر کے داخل کیا جاتا ہے اور پھر جو وہ شعوری احساسات کے ساتھ اس دائرے اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں اور کلمہ توحید کی بلندی عطا کرتے ہیں تو ان کے دلوں کے اندر، ان کی زندگیوں کے اندر انقلاب رونما ہو جاتا ہے، اور وہ لوگوں سے نہیں ڈرتے، اپنی زندگیوں سے نہیں ڈرتے، وہ سب کچھ ختم کر کے اللہ کے راستے میں محبوبیت کے ساتھ، اس کی مجنونیت کے ساتھ اور اس کی محبت ہی میں ڈوب کر مطلب جو ہے اس کی راہ میں آگے بڑھتے ہوئے چلے جاتے ہیں۔ تاریخ کے صفحات مثالیں بیان کرتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن مجید میں بیان کیا گیا ہے۔ یہی وہ قرآن مجید ہے جہاں پر موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں کہا گیا کہ فرعون مطلب جو ہے انہی بنی اسرائیل کے لوگوں کو جو جادوگر تھے ان کو جمع کیا، وہی وہ جادوگر تھے جو اس سے ڈرتے تھے، اس کے مظالم سے خوف کھاتے تھے اور اس کی پکڑ سے خوف کھاتے تھے۔ وہ جادوگری کے لیے جہاں جمع کرتا ہے اور موسیٰ علیہ السلام کے اس معجزے کو مطلب جو ہے وہ نیچا کرنے اور حقیر کرنے کی کوششوں کے لیے بڑے مجموعے میں ان تمام جادوگروں کو جمع کرنے کی کوششیں کرتا ہے، وہاں وہ جادوگر اس کے خوف کے نتیجے میں وہاں جمع ہو گئے ہیں، ڈر کر اپنے مظاہرے کر رہے ہیں اور پکار کر کہہ رہے ہیں کہ فرعون اگر ہم اس میں کامیاب ہو گئے تو ہمیں کیا دے گا؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں اس سے بڑھ کر بہت کچھ دوں گا۔ تو وہ اس کی خوشامدیں کر رہے ہیں، مگر جب وہاں پر مقابلہ ہوا ان کے سارے مطلب جو ہے وہ سارے جادوگر، وہ ان کی ساری جادوگری وہاں پہ ختم ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا کے نتیجے میں پیغام حق کا مطلب جو ہے اعلان کر دیا، پیغام حق کی وضاحت کر دی، پیغام حق کا ثبوت بیان کیا، اور وہی جادوگر تھے جب ان کی آنکھوں کے سامنے سے پردہ ہٹ گیا، شعوری احساسات کے ساتھ دین اللہ کو مطلب جو ہے قبول کر لیا اور ربوبیت کے ساتھ، اس کے اسماء اور اسماء حسنہ کے ساتھ اور اس کی الوہیت کے ساتھ جب اس تمام چیزوں کو انہوں نے قبول کر لیا تو وہاں ہم نے دیکھا کہ ان کی زندگی کی کایا پلٹ کر رکھ گئی۔ جہاں وہ اس فرعون سے ڈر رہے تھے وہاں پر ڈھیٹ ہو کر کھڑے ہو گئے کہ اے فرعون، ہم ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور اس کے رسول پر، اور آپ ہم سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ فرعون مطلب جو ہے ان کو ڈرانے کے لیے کہا کہ دیکھو تم نے میری اجازت کے بغیر ایمان لائے ہو، میں تمہارے جسم کے مختلف حصے کاٹ کاٹ کر تمہیں سزا دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ تو اختیار رکھتا ہے صرف ہماری اس زندگی کے سلسلے میں کاٹ لے، ہم تو مطلب جو ہے کچھ بھی ڈرنے والوں میں سے نہیں ہیں۔ وہاں پہ کھڑے ہو گئے وہی وہ ظالم و جبار شخص فرعون وہاں گھبرا گیا، پریشان ہو گیا۔ یہ کون سی طاقت ہے جو انسانوں کے اندر اس طرح کی بیداری پیدا کر رہی ہے؟ تاریخ کے صفحات کو اور پلٹ کر دیکھیے، وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مطلب جو ہے مکے کی وادی ہے جہاں ہم مختلف کہیں حضرت بلال کا تذکرہ دیکھتے ہیں، کہیں حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ دیتے ہیں، کہاں ان کی پوری مطلب جو ہے عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کی پوری کی فیملی کے سلسلے میں دیکھتے ہیں، وہاں ان پر مختلف قسم کے مظالم توڑے جا رہے ہیں، مختلف قسم کے آوازیں مطلب جو ہے ان کو کسی جا رہی ہیں، مختلف قسم سے ان پر زیادتیاں کی جا رہی ہیں، مگر ان کا یہ حال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو مطلب جو ہے آگ پر لیٹے ہوئے ہوتے، ہمیں پتہ ہی نہ چلتا کہ آگ کب ٹھنڈی ہو گئی ہے اور ہمیں اٹھا کھڑا کر کے واپس مطلب جو ہے اپنی جگہوں پر لے آیا جاتا۔ اور جب ان سے مطلب پوچھا گیا کہ آپ کہاں ہوتے تھے، وہ کہتے تھے تو ہم تو جنت کی کیاریوں میں سفر کیا کرتے تھے۔ یہ ہے وہ انقلابات جو شعوری احساسات کے ساتھ اس کلمے میں انسان داخل ہو جاتا ہے۔ سامعین کرام، یہ ہے وہ احساس جو حضرت سورہ ابراہیم میں اللہ رب العالمین اس کے سلسلے میں کہتا ہے، کیا نہیں دیکھا کس طرح اللہ رب العالمین مثال دیتا ہے ایک مبارک کلمے کی، وہ مبارک درخت کے مانند ہے جس کی
کی जड़ें जमीन में जमी हुई हैं और इसकी शाखें फिजा में मतलब जो है फैली हुई है। वो हमेशा अपना फल देता है और अपने रब के हुक्म के साथ। यानी ये वो कलिमा है जो इंसान के साथ इस तरह की जिंदगियों के अंदर बदलाव पैदा करता है। आइए दूसरे असर की तरफ चले कि किस तरह से इंसानों की जिंदगियां बदल कर रख दी जाती हैं। दूसरा, इस अकीदे के तौहीद का शऊर जब इंसान मान लेता है और उसे इख्तियार कर लेता है तो इसका दिल, इसका दिमाग, इसकी राहत, इसकी मुसीबत सब कुछ तवाज़न खोने नहीं देती, बल्कि इसमें एतदाल के साथ उस चीज को वह एक्सेप्ट करता है। कहे मुसीबत आ जाए, कहे परेशानी आ जाए, कहे मतलब छीन लिया जाए, कहे जख्म खाना पड़े और कहे जिंदगी के इन तमाम मतलब जो है जिंदगी के झमेलों के दरमियान में आजमाइशों में जकड़ा जरूर जाता है, पकड़ा जरूर जाता है, घेरा जरूर जाता है। मगर ऐसे हालात में मोमिन जो इस कलिमे के खातिर शऊरी एहसासात के साथ आगे बढ़ता है तो उसी के नतीजे में उसके ईमान में कोई कमी नहीं आती, बल्कि उसे उसमें उस शऊरी एहसासात के साथ उसके दिमाग को मतलब जो है सही फैसला करने की कुव्वत हासिल होती है। मिसाल की तरफ अगर हम देखा जाए तो एक मतलब सहाबी का तस्करा किया जाता है जिनका नाम अबू तलहा था। उनके सिलसिले में कहा जाता है कि वो जंग के लिए काफी लंबे अरसे के लिए चले गए, मगर जब वापिस आए तो बीवी ने उन्हें बिठाया, उनको खिलाया, उनको पिलाया, उसके बाद उनको आराम करवाया। उसके बाद बीवी ने उनसे मुखातिब होकर फरमाया कि देखो, अगर कोई अमानत में हो कि कोई हमारे पास रखे और जब वो हमारे पास मांगे तो हमें क्या तरीका अपनाना चाहिए। उन्होंने कहा कि हमें फौरन उसके हवाले कर देना चाहिए। क्या हमें दुखी होना चाहिए? उन्होंने कहा कि नहीं, हमें दुख क्यों होना चाहिए, क्योंकि उसी की अमानत थी, वही मांगा और हम उसके हवाले कर चुके हैं। उस वक्त बीवी ने कहा कि ए अबू तलहा, सुनो, तुम वापिस यहाँ जंग के लिए चले गए थे, पीछे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें बेटा अता फरमाया, मगर वो अमानत के तौर पर हमें अता किया गया था। उसने उसे अपने पास बुला लिया और मनो मिठे तले मैंने उसको अल्लाह के हवाले कर दिया। ये सुनना था कि लोग मतलब जो है हौसला खो बैठते हैं, दिमाग खो बैठते हैं, अपने लिए परेशानी मतलब जो है करने लगते हैं, वावेला करने लगते हैं, नोहा मतलब करने लगते हैं। वहां कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि ईमान की वो कुव्वत थी, वो तौहीद के वो कलीमे की बुलंदी थी, जहां उन्होंने सिर्फ एक कलीमा कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये है वो मतलब जो है तब्दीलियां जो इस कलीमे के खातिर मतलब जो है मेरे और आपके सामने आती है। फिर मतलब जो है अगर सफ़ात को पलट कर देखा जाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा कराम को क्या कुछ नहीं हुआ था। जुल्म ढाए गए, उनका सब कुछ छीन लिया गया, जायदादें छीन ली गई, औलादें छीन ली गई थी, कहीं बीवी को रोक लिया गया, कहीं शोहर को रोक लिया गया, कहीं मजालिम ढाए गए और कहीं मतलब जो है क्या क्या कुछ नहीं हुआ। मगर जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की नुसरत आई और फतह मक्का नसीब हुआ तो वहां उनके दरमियान फख्र नहीं आया, उनको गुरूर नहीं आया, उनको मतलब जो है अपनी मतलब अनापरस्ती नहीं आई और वहां वो जालिम नहीं बने। जब वो मक्का की वादी में दाखिल हुए तो वक्त के रसूल के साथ वो सहाबा कराम भी थे जो अल्लाह के शुक्र के आगे अपने चेहरों को और अपने सरों को झुकाए हुए अल्लाह को मतलब जो है शुक्र के साथ उसका हम्द सना करते हुए वो दाखिल मक्का हुए थे। और वहां आए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उसवा मुझे और आपको सामने आता है वो यही है कि उनके मजालिम करदा लोगों की जो एक लंबी सी कतार उनके सामने आई तो वक्त के रसूल ने उन सबको माफ कर दिया। एक कौन सी वो ताकत थी? वो ताकत है वो कलिमा, वो ताकत है वो अल्लाह के सामने हाजिरी का वो एहसास, वो सिफात आलिया कि मुझे और आपको इस दुनिया में उतारा गया है तो एक मुकर्ररा मुद्दत के लिए और वापस जाकर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के पास मुझे जवाब दे देना है। ये वो कलिमे की बुलंदी है जो इंसानों के दिल के अंदर शऊरी एहसासात के साथ पैदा होती है तो ऐसे कारनामे दुनिया के अंदर वजूद में आते हैं। इसका तीसरा असर जो इंसानों की जिंदगी में मुरतब पाता है, इस अक़ीदा तौहीद के नतीजे में इनकी नजर और इनकी दिल के अंदर की जो तंगी है वो वसत में बदल जाती है और वो मुख्तलिफ तरीके से इंसानियों के लिए वो रियायत करता है, उनसे मोहब्बत करता है। तारीख के सफ़ात को पलट कर देखिए, वहां पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाकया मैं और आप बार बार सुनते हुए नजर आते हैं। वहां पर हम देखते हैं कि वक्त के रसूल पर रोजाना एक औरत कूड़ा करकट फेंकती हुई चली जाती है और एक दिन वो नहीं फेंकती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो उठते हैं और फिर पूछते हैं कि वजह क्या है। मालूम हुई कि वो खातून बीमार हो गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास अयादत के लिए पहुंचते, औरत घबरा रही है और आप अयादत कर रहे हैं। यही वो बुलंदी थी जहां उस खातून यहूदी खातून को दार इस्लाम में दाखिल होने में कोई मनाहियत नहीं हुई। पुकार कर उसने कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। यह है वो कलिमा।
یہ ہے وہ بلندی جو انسانوں کے دلوں کے اندر معافی کے جذبات پیدا کرتی ہے، درگزر کے جذبات پیدا کرتی ہے، دل کے اندر تنگی نہیں ہوتی اور جسم اپنے آنکھوں کے اندر تنگی نہیں ہوتی بلکہ وہ وسط پیدا کرتے ہیں۔ سامعین کرام، اگر اور آپ تاریخ صفات کو پلٹ کر دیکھیں گے تو وہاں پر مجھے اور آپ کو جو ملتا ہے وہ ہے سورہ نور کے اندر وہ واقعہ افق کا سلسلہ واقعہ میرے اور آپ کے سامنے آتا ہے۔ ایک باپ اور ایک شوہر یہ گوارا کر رہے ہیں کہ ان کی کہیں بیٹی کو اور کہیں مطلب جو ہے ان کے اس بیوی کو ان کو الزام تراشا جا رہا ہے، مختلف بہتان لگائے گئے ہیں۔ ایسے حالات میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر جو لگا ان میں سے وہ شخص آگے تھا جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا رشتہ دار تھا، اور وہی وہ شخص تھا جس کی آپ کفالت کیا کرتے تھے، جنہیں زندگی کے رہن سہن کے لیے وہ مطلب جو ہے صدقات خیرات کیا کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ غصہ آور ہوئے اور اسی کے نتیجے میں انہوں نے اعلان کر دیا کہ وہ شخص جو میرا رشتہ دار ہے جس نے میری بیٹی پر اس طرح تہمت لگائی ہے، میں اس کو آج سے مطلب جو ہے اس کی کفالت سے میں بری ہوتا ہوں، میں اس کو مطلب نان نفقہ جو دیتا ہوں اسے ختم کر دیتا ہوں۔ ویسے نتیجے میں آسمان سے وہی آئی جو سورہ نور کے اندر ہے، تو وہاں اللہ رب العالمین نے وقت کے رسول کے ذریعے سے بتایا کہ نہیں، ایسا نہیں کرو، بلکہ معافی کے جذبات رکھو اور ان لوگوں کو دینے سے منع نہ کرو۔ جب یہ ایسا اللہ کی طرف سے حکم آیا تو سارا کچھ انہوں نے غصہ تھوک دیا، اپنے دل کی وہ ساری نفرتیں اور کدورتیں اور بغض کو نکال پھینک دیا اور انہوں نے کہا کہ اللہ کا حکم ہے میں اسے ضرور کر دوں گا، اور انہوں نے اس کی کفالت قبول کر لی اور اس کو تا دم حیات جب تک رہے اس کی کفالت کرتے رہے۔ یہ کون سی مطلب طاقت ہے، یہ کون سے دل کو بدلنے والی وہ کیفیات ہیں جو انسانوں کے اندر ایسے پیدا ہوتے ہیں؟ سامعین کرام، یہ ہے توحید کا عقیدہ، یہ ہے وہ توحید جو اللہ رب العالمین ایک الہ کو جب انسان مانتا ہے تو اس کے آگے جب جھکتا ہے تو اسی کا احکام کو مانا جاتا ہے، اسی کی اطاعت کی جاتی ہے، اسی کے رول کو فالو کیا جاتا ہے، اسی کی بتائی ہوئی چیزوں کے آگے سب تسلیم خرم کر دیا جاتا ہے، تو تب کہیں جا کر انسان ایک جھنڈے تلے جمع ہوتا ہے، ایک گنگا میں مطلب جو ہے جمع ہو جاتا ہے اور اسی بہتی گنگا کے ساتھ اپنے آپ کو اسی اطاعت و شغاری کے ساتھ اپنی زندگی کو مطلب جو ہے وہ اللہ رب العالمین کے حوالے کر دیتا ہے۔ سامعین کرام، اس کا چوتھا اثر جو میری اور آپ کی زندگیوں میں مرتب ہوتا ہے وہ ہے اس عقیدہ توحید جب انسانوں کے اندر پیدا ہو جاتا ہے تو وہ جواب دہی کا احساس پیدا ہو جاتا ہے، وہ ڈرتا ہے کہ مجھے اس دنیا کے بعد ایک دن ضرور اٹھ کھڑے ہونا ہے اور اس قبر کی کال کوٹری میں مجھ سے سوالات و جوابات کیے جائیں گے، وہ اس کے لیے وہ تیاریاں کرتا ہے اور اسی کے نتیجے میں دنیا میں وہ عدل انصاف کرتا ہے اور وہ اس تقاضے کو پورا کرنے کی حتی الامکان کوشش کرنے لگتا ہے۔ سامعین کرام، جب ڈرتا ہے تو اس کی کیفیات ہماری زندگیوں کے اندر اس طرح وارد ہوتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جو اس کمانڈر کی حیثیت سے دنیا کے بڑے حصے کو فتح کرتے ہوئے وہ مطلب جو ہے برسر اقتدار تھے، ان کی زندگی کا یہ حال ہے کہ رات کے اوقات میں وہ باہر نکلتے اور کہیں زمین کے صف ذرات کو نکال کر اپنے ہاتھ کے ہتھیلی پر رکھتے اور کہتے کہ اے ذرات تم کتنے خوش نصیب ہو، تم رون کے ختم ہو جاتے ہو، مگر عمر بد نصیب ہے، مجھ سے سوال کیا جائے گا، مجھ سے پکڑا جائے گا، یہ کہتے زار و قطار رویا کرتے تھے۔ راستے میں چلتے پتے جو سوکھ کر نیچے گرے ہوئے ہیں ان کو اٹھاتے اپنے ہتھیلی پر رکھتے اور ان کو پھونک مار کر مطلب جو ہے نیچے گرا دے، کہتے تم کتنے خوش نصیب ہو اے پتے، تم جو اس درخت پر لگے رہتے ہو، اپنے کام ختم ہونے کے بعد نیچے گر جاتے ہو اور وہاں پر تم خشک ہو جاتے ہو، رون دیے جاتے ہو اور ختم ہو جاتے ہو اور تم سے کوئی سوال و جواب نہیں۔ عمر کتنا بد نصیب ہے کہ اس سے پوچھا جائے گا، اسے پکڑا جائے گا، یہ کہتے اور زار و قطار رویا کرتے تھے۔ اور اسی کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ وہ مطلب جو ہے وہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ انسانوں کی اس نگری کے اندر ہم ایک واقعہ دیکھتے ہیں جسے عمرو بن جموع کے نام سے ایک صحابی کو جانتے ہیں۔ وہ پیروں کے معذور مطلب جو ہے شخص تھے۔ جب ایمان کی کیفیت ان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو خدا کے خوف ہی کے نتیجے میں، خدا سے صحیح ملاقات کے شوق کے نتیجے میں انہوں نے میدان حشر میں، میدان جنگ میں مطلب جو ہے جمع ہو گئے اور وہاں پہ مطلب جو ہے کھڑے ہو گئے۔ ان کے بچے آئے اور انہوں نے کہا کہ ابا جان آپ پیر سے معذور ہیں، ہم آپ کے مقابلے میں آپ کا نام لے کر ہی ہم مطلب جو ہے
उस मैदान जंग में जाएंगे और हम मुकाबला करेंगे। उन्होंने कहा कि बेटा मैं माजूर तो जरूर हूं, मगर तादाद को ज्यादा बताने में मैं अगर खड़ा हो जाऊं तो वहां पर अपना काम कर दिखाऊंगा, मैं इससे मतलब जो है पीछे हट नहीं सकता। ये सोचकर वो खड़े हो गए, मैदान जंग में कूद पड़े और वहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें शहादत अता फरमाई। ये तमाम किरदार कब पैदा होता है, ये तमाम कुर्बानियां कब पैदा होती हैं? वो मतलब हालात हैं जहां कलमाए तैयबा और इस इखलास के की जो कलिमा है वो मतलब जो है इखलास के साथ दिलों में पैदा हो जाए, वो शऊरी एहसासात इंसानों में पैदा हो जाए तो उनकी जिंदगियां बदल कर रख दी जाती हैं और माशरे में इस्लामियत चलता फिरता नमूना बनकर उरूज पे आती है। सामईन इकराम, इसका असर इतना ही नहीं होता, हम छठे मतलब जो है इसके पांचवें इसकी तरफ चले तो वहां मैं और आप देखते हैं कि वहां पर के ये इस अकीदे के इख्तियार करने के नतीजे में इंसान झूठी उम्मीदें और तवक्कात को खत्म कर देता है, किसी से उम्मीदें नहीं लगाता, किसी के उम्मीदों के बलबूते पर अपनी जिंदगियों को उस राह पर नहीं लगा देता, क्योंकि उम्मीदें कभी भी टूट सकती हैं, कभी भी फना हो सकती हैं, कभी भी जाया हो सकती हैं। वो ईमान रखने वाली वो जब कैफियत तौहीद के नतीजे में उसके अंदर पैदा होती है, वो तमाम झूठी तवक्कात को खत्म कर देता है। मिसाल हमारे सामने इस तरह आती है कि जहां पर हजरत हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को मुखातिब होकर फरमाया, आए फातिमा बहैसियत बाप, मुझसे जो कुछ मांगना चाहते हैं इस दुनिया में मांगो, मैं तुम्हें अता कर दूंगा, मगर इस दुनिया से जाने के बाद वहां उस मैदान हश्र में मैं तुम्हारी कोई मदद बहैसियत बाप न कर सकूंगा। आए फातिमा, जो कुछ करना है अपने अमल के बलबूते पर, अपने सही सालेह अमाल की बिना पर, वहां पर तुम जो कुछ पाओगी वो अपने अमाल ही के बलबूते पर पाओगी। सामईन इकराम, ये उम्मीदों का कदम कर देने वाली कैफियत वक्त के रसूल ने मतलब की थी और इसी वजह से हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के वाकयात मेरे और आपके सामने आते हैं। वहां मतलब जो है वो ऐलान करके कहते हैं कि लोगों में डरता हूं, घबराता हूं, परेशान होता हूं उस मैदान हश्र के उस मतलब जो है पकड़ से, वहां से किए जाने वाले जवाबदेही के एहसास से मैं डरता हूं। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐलान कर दे कि सारे के सारे लोग जन्नत में चले जाएंगे, एक शख्स सिर्फ मतलब जो है उससे महरूम रह जाएगा, मैं समझूंगा कि पीछे रह जाने वाली अगर कोई शख्सियत है वो हजरत उमर है जो वहां पे बाहर खड़ा रहेगा। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन मैदान हश्र में ऐलान कर दे कि सिर्फ एक शख्स जन्नत में चला जाएगा और बाकी सारे लोग उस पीछे रह जाने वालों में से होंगे, तो मैं समझूंगा कि पीछे रह जाने वालों में ये उमर बदनसीब है जो पीछे रह जाएगा। सामईन इकराम, ये वो कैफियत जब इंसानों के दिलों के अंदर तवक्कात के खातिमे के नतीजे में पैदा होती है, इंसान उम्मीदों को खत्म कर देता है तो आमाल में चुस्ती आती है, आगे बढ़ने की कुव्वत पैदा होती है और उसी के नतीजे में वो सारे तवक्कात को खत्म करते हुए कोशिशें करता है और अपने ही बलबूते पर आगे बढ़ने की कोशिश करता है। जहां वसाइल तलाश किए जाते हैं, जहां जरिए तलाश किए जाते हैं, जहां सिफारिशें तलाश किए जाते हैं, हमेशा मतलब जो है इंसानों के पैरों पर कुल्हाड़ी जरूर पड़ जाती है। कहीं वो छूट जाते हैं, कहीं वो जाया हो जाते हैं, कहीं वो फना हो जाते हैं, कहीं वो दगा दे जाते हैं और वो तमाम कैफियत कुरान मजीद के अंदर उनके वो तमाम माबूदान जिससे मुख्तलिफ तरीके से वो लोग उम्मीदें लगाते हैं, वो सारे वहां पे जाया हो जाएंगे, सब खत्म हो जाएंगे। हत्ता कि शैतान जो उनको बहकाता है वो भी अपनी सरदारी में लिए हुए उस जहन्नम के मैदान में उन्हें ले कूदेगा और वहां अपने साथ उनको भी जलाकर राख कर देगा। सामईन इकराम, यह है वो तौहीद का असर जो इंसानी जिंदगियों में पैदा होता है। इसका छठा असर जो मेरी और आपकी जिंदगियों में मुरतब होता है वो इस कलिमे के नतीजे में इंसानों के दिलों के अंदर अज़्म और हौसले और सब्र तवक्कल पैदा होता है और इसी के नतीजे में मैं और आप देखते हैं कि जिंदगी के अंदर जहां मतलब जो है इस कलिमे के खातिर जिस नबी के साथ वाली कौम ने मतलब जो है उन्होंने इसे कबूल किया, उनके अंदर अज़ाइम ने, उनके अंदर हौसलों ने, उनके अंदर सब्र और तवक्कल ने बहुत उरूज पहुंचाया था। मिसाल हमारे सामने अगर लेके देखें उस जंग उहद के मैदान की मिसाल लेकर देखें, वहां वो मैदान था जहां पर हमारे साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो अफराद थे वो उनके अंदर कमी थी और साथ में उनके साथ इस्तेमाल होने वाले औजारों की भी कमी थी और इतना ही नहीं बल्कि उनके साथ एक शामिल एक मुनाफिक जिसे अब्दुल्ला बिन उबे के नाम से जाना जाता था, उसने 313 अफराद को उसी 1000 के मतलब अफराद के दरमियान में से लेकर निकल खड़ा हुआ और वापस मदीने की तरफ मतलब जो है रवाना हो गया। सामईन इकराम, इसी जंग के दरमियान में लोगों ने ये ही जो बचे लोग थे उन्होंने पुकार कर 700 अफराद उन हजारों की तादाद में लोगों के साथ मुकाबला करते हुए
उन्होंने एक ही कलिमा कहा और वो कहा कि नस्रुम मिनल्लाह व फतहुन करीब। यही वो कलिमा था जो वो गए और वहां उन्होंने अपनी सारी काविशें की, मेहनत की, जहद किया, अल्लाह के कलिमे को बुलंद करने की कोशिश की, फतह याब होकर वो वापस घर की तरफ लौट आए। सामने कराम, ये कौन से वाकयात हैं जो मुझे और आपको बताते हैं तादाद अहमियत नहीं रखती, कोई मतलब जो है साथ अहमियत नहीं रखता। इंसान के अज़ाइम इंसान को बुलंदी अता फरमाते हैं। मुख्तलिफ तरीके से, मुख्तलिफ मतलब जो है हालात से नबरज आजमा होने की मतलब जो है कुव्वत पैदा कराते हैं। अज़ाइम जिसके पुख्ता हूं, यकीन जिनका खुदा पर हो, तलातिम कई मौजों से वो घबराया नहीं करते। कहीं घबराहट नहीं होती, कहीं परेशानी नहीं होती, कहीं टूट जाने छूट जाने का एहसास नहीं होता, बल्कि उनके अज़ाइम हैं, उनके हौसले हैं और उनका वो सब्र है। अगर मुश्किलें आकर उनको घेर ली जाती हैं तो वो सब्र करते हैं, अल्लाह पर तवक्कल करते हैं। और इसी तवक्कल ही के नतीजे में हमने देखा हर जंग में जहां उम्मत मुस्लिमा के उन उन मुजाहिदों ने और उन मतलब जो है जिहादियों ने जब उठकर खड़े होकर अल्लाह के रसूल का साथ देना शुरू किया तो वहां तादाद में कम होने के बावजूद फरिश्तों से उनकी मदद की गई, अल्लाह की नुसरत के जरिए से उनकी मदद की गई, उनको मुख्तलिफ तरीके की तसल्लियां देकर उनको उरूज पहुंचाया गया। उसी वजह से तो कुरान कहता है अगर वो एक हैं तो 10 पर भारी है, अगर वो 10 हैं तो 100 पर भारी हैं, और वो 100 हैं तो 200 पर भारी है। सामने कराम, ये कुव्वत उसी वक्त हासिल होती है जब शऊरी एहसासात के साथ इंसानों के दिलों के अंदर वो तौहीद का कलिमा जो मुझे और आपको मतलब जो है अता किया गया है, उस कलिमे के गिर्द जमा होने की तलकीन की जाती है, उसी कलिमे के खातिर कुर्बान होने की तलकीन की जाती है, उसी कलिमे के खातिर मेरी और आपकी इस्लाह की जाती है, उसी कलिमे के खातिर मुझे और आपको हिदायतनामा मुयस्सर आता है। अगर इसको अपनाया न जाए, इसको शऊरी एहसासात के साथ जज्ब न किया जाए तो फिर मतलब जो है गलतियां होती हैं, राह गुम होती है और गुमराह कुन रास्तों में शैतान के साजी बन जाते हैं और वो हमें लेकर भड़कती हुई आग की तरफ मतलब जो है रवाना हो जाता है। सामने कराम, इसके बाद का क्या असर होता है और असर की तरफ देखा जाए तो इसका सातवां असर मेरी और आपकी जिंदगियों में जो मुरत्तब होता है वो है इंसानों के दिलों के अंदर जो बुज़दिली है उससे वो निजात पा जाता है और वो बहादुर बन जाता है, कमांडिंग करने लगता है और फिर उरूज हासिल करता है। मिसाल की वजूहात अगर हम देखकर अगर गौर व फिक्र करके देखा जाए तो बुज़दिली 2 वजूहात की बिना पर आती है। पहली वजह यह है कि औलाद और माल की कमी मतलब वाक़ई ना हो जाए, इस वजह से बुज़दिली और पैर के अंदर जकड़न पैदा हो जाती है। नंबर दूसरा ये है कि मारने और देने वाला अल्लाह को छोड़कर किसी और को मतलब जो है हम मान लेते हैं तो मौत से इंसान डरता है, घबराता है, उसकी पकड़ से परेशान होता है, खबर की काल कोठरी से परेशान होता है। इसी वजह से तो वह गलतियां करता है और बुज़दिली दिखाता है और बहुत बहादुराना मतलब जो है रवैया इख्तियार नहीं करता। मगर जब कलिमा उसकी जिंदगी के अंदर वारिद होता है, उसकी जिंदगी के अंदर शऊर बख्शता है, उनके अंदर उरूज बख्शता है, तो तारीख के सफ़ाद बताते हैं कि खातून का तस्करा किया जाता है। जंग के मैदान में वहां वो निकल खड़ी हुई है, बापर्दा खातून पुकार पुकार कर पूछती जा रही है कि एक रूमर आया है, एक मतलब जो है अफवाह फैली हुई है कि वक्त के रसूल शहीद हो गए हैं, क्या ये सही है? ये पुकार कर मतलब जो है भागती भी निकली है। किसी ने उसको पुकार कर कहा कि ए खातून सुनो, तुम्हारे शौहर मतलब जो है अल्लाह को प्यारे हो गए, शहीद हो गए। उसने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बताओ तो सही मेरे वक्त के रसूल का क्या हाल है? वहां फिर उससे कहा गया कि तुम्हारा बेटा भी मतलब शहीद हो गया। उसने कहा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बताओ तो सही मेरे रसूल का क्या मतलब जो है हाल है। सामने कराम, उस वक्त लोगों ने देखा कि बापर्दा किरदार के साथ वहां उस मैदान जंग की तरफ भागी भागी जा रही है। लोगों ने कहा कि बेटा शहीद हो गया, शोहर शहीद हो गया, उसके रिश्तेदार शहीद हो गए, मगर इस औरत का हाल देखो कि वो मतलब जो है पर्दे में अटी हुई मतलब जो है भागी भागी जा रही है। उसने कहा कि मैंने बेटा खोया, मैंने शोहर खोया, मगर हया नहीं खोई है। सामने खरा, ये कौन सा किरदार है? ये किरदार इसी दुनिया का है, एक किरदार मेरी और आपकी तरह के खातून ही का है। ये किरदार इसी दुनिया के अंदर उस तौहीद के कलीमे को इख्तियार करने के नतीजे ही में उरूज पाने वाला ये मतलब वाकया है। सामने कराम, ये वाकया कि मेरी और आपकी जिंदगी में इस तरह पैदा हो सकता है, अगर नहीं हो सकता तो उस खातून के मतलब जो है जिंदगी में कैसे मतलब जो है वारिद हुआ?
اس کی وجہ صرف اور صرف ایک ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب انسان کے دلوں کے اندر ایک کلمہ اپنے مطلب جو ہے جڑیں پکڑ لیتا ہے تو پھر وہ بہادر بن جاتے ہیں، وہ بزدلی نہیں دکھاتے، چاہے ان کے اپنے جدا ہو جائے، چاہے ان کا مال مطلب جو ہے ختم ہو جائے، چاہے اس میں اضافہ ہو جائے، چاہے لوگوں کی محبتیں میسر آ جائیں، چاہے محبتیں نہ میسر آ جائیں، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ کلمہ لا الہ الا اللہ اور پھر یہ توحید اخلاص کے نتیجے میں اپنے آپ کو قربان کر دیتے ہیں اور جنتوں کی بشارتیں حاصل ہوتی ہیں۔ سامعین کرام، اس میں ہم آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 8واں اثر جو انسانوں کی زندگی میں وارد ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اس اثر کے ذریعے سے انسانوں کی زندگی کے اندر قناعت پسندی آتی ہے اور بے نیازی کی شان اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ سامعین کرام، مال مطلب جو ہے وہ چیز ہے جس کے بلبوتے پر انسانوں کی زندگی کی رہائش کا سامان ہوتا ہے، مگر اگر وہ جائز طریقے سے آ جائے تو پھر اسے قبول کرتا ہے، اگر وہ ناجائز طریقے سے آ جائے تو یہ توحید پر ایمان رکھنے والا شخص کبھی اسے قبول نہیں کرتا، کبھی اسے جائز تصور نہیں کرتا، اور اس کا ایک لقمہ بھی اپنی مطلب جو ہے پیٹ میں یا اپنے خون میں شامل کرانے کے لیے وہ تیار نہیں ہوتا۔ سامعین کرام، امام مالک کا واقعہ ہمارے سامنے آتا ہے، وہی وہ امام مالک جنہوں نے علم کے خاطر مطلب جو ہے دور کا سفر کیا، واپسی پہ تحائف ملے، مگر ان کی ماں نے مطلب اعلان کیا کہ بیٹا میں تمہیں مطلب علم کا وہ چمکتا ہوا سورج دیکھنا چاہتی تھی، مگر آج میں تمہیں دیکھ رہی ہوں کہ تم اپنے ساتھ بے شمار تحائف اور بے شمار مال لے کر آئے ہو، ایسے مال کی مجھے کوئی مطلب جو ہے ضرورت نہیں ہے، مجھے وہ چاند چاہیے جس کو علم کے بل بوتے پر روشنی میسر آ جائے۔ انہوں نے وہ سارا مال اللہ کے راستے میں قربان کر دیا۔ ایک کون سی ادائیگی تھی، ایک کون سا طریقہ کار تھا؟ وہی وہ مال جس کو میں سینت کر میں اور آپ رکھتے ہیں، یہی وہ مال ہے جس کے لیے مختلف طریقے سے میں اور آپ قربان ہو جاتے ہیں اور وہی صدا لگاتے رہتے ہیں، وقت مجھ کو نہیں بندگی کے لیے۔ سامعین اکرام، وقت کے پنات کو پلٹ کر دیکھیے، ہمارے سامنے ایک بڑے سے شاعر گزرے ہیں جنہیں علامہ اقبال کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ان کی ماں کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے باپ علامہ اقبال کے وہ بینک میں کام کیا کرتے تھے۔ ماں یہ سوچتی ہے کہ میری اولاد کو میں وہ لقمہ نہیں دوں گی جو حرام مال سے مطلب جو ہے پلنے والا ہو، تو اس وجہ سے انہوں نے مختلف سلائیاں کڑھائیاں کر کے اسے جو پیسہ آتا تھا اس سے انہوں نے اسے مطلب جو ہے کھلانا شروع کر دیا، اسی کے نتیجے میں وہ دعائیں کرتی تھی۔ یہ کون سا وہ کردار تھا، یہ کون سے وہ احساسات تھے، یہ کیسی مطلب جو ہے سوچ تھی جو میرے اور آپ کے دلوں میں پیدا نہیں ہوتی، میرے اور آپ کے جذبات میں پیدا نہیں ہوتی، کبھی میں اور آپ ایسا سوچتے نہیں ہیں۔ وہی وہ قرآن مجید جو اس وقت اترا تھا، ان کی زندگیاں بدلی اور ان کی زندگیوں کے اندر ایسے واقعات آئے۔ وہی قرآن مجید جو میرے اور آپ کے گھروں کے اندر محفوظ ہے، اس کو میں اور آپ پڑھتے ہیں، کہیں جمعہ میں، کہیں رمضان میں، اور کہیں مطلب جو ہے الگ الگ کلاسز اور اجتماعات کے اندر، مگر میری اور آپ کی زندگی میں وہ سوچیں کیوں نہیں پیدا ہوتی، وہ تبدیلیاں کیوں نہیں آتی، وہ مطلب جو ہے اخلاقیات میرے اور آپ کے اندر کیوں نہیں رونما ہوتے؟ اسی کے نتیجے میں دیکھا کہ وہ ماں کی وہ صدا تھی جس کے نتیجے میں وہ چاند ابھرا، اور وہی وہ چاند ہے، کہیں امام مالک کی شکل میں چمک اٹھا اور کہیں علامہ اقبال کی شکل میں اس دنیا کے اندر وجود میں آیا۔ میری اور آپ کی جو گودیں ہیں وہ کیوں ناکارہ ہو گئی ہیں؟ اس گودوں کے اندر سے بھی جو مطلب جو ہے اولاد پرزوں کی شکل میں نکل رہی ہے، اس معاشرے کے اندر وہ انقلابات کیوں رونما نہیں کر رہی؟ کیوں مطلب جو ہے اس دنیا کے اندر گند مچا ہوا ہے؟ کیوں اس دنیا کے اندر گناہ مطلب جو ہے چلتا پھرتا نظر آ رہا ہے؟ کیوں اس دنیا کے اندر مظالم سہرے جا رہے ہیں؟ کیوں اس دنیا کے اندر اسلام کی جو چلت پھرت ہونی چاہیے تھی، جس کے بلبوتے پر انصاف ہونا چاہیے تھا، جس کے بلبوتے پر احکام کا مطلب جو ہے نفاذ ہونا چاہیے تھا، وہاں نہ میری زندگیوں میں ہے، نہ محلہ میں ہے، نہ سوسائٹی میں ہے، اور نہ ملکوں میں ہے؟ اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ آج ہم نے اپنی مسلمانیت کو ہم نے کھو دیا ہے، ہم نے وہ اخلاص کو کھو دیا ہے، اس کلمے کو کھو دیا ہے، صرف نام رکھنے کے لیے ہم نے تو اسے قبول کر لیا، مگر اپنی زندگیوں میں ہم نے اس کو وارد کرنا، اس کو قبول نہیں کیا۔ اسی وجہ سے تو شاعر جو کہتا ہے وہ یہی ہے کہ زبان سے کہہ بھی دیا اے لا الہ تو کیا حاصل، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔
सामईन इकराम, 9वां असर मेरी और आपकी जिंदगी में जो पड़ता है वो है इस अकीदे की बिना पर आदमी खुदा के कानून की पाबंदी करना शुरू कर देता है, क्योंकि वो जानता है कि खुले छुपे जाहिर बातिन अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे देख रहा है, इसलिए वो इस्लाह की कोशिशें करने लग जाता है, वो उस कानून की पाबंदी करने लग जाता है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया के अंदर अपने तरीक़ेकार के मुताबिक उसका निफाज करने की तलक़ीन कुरान और अहादीस के जरिए से मुझे और आपको सौंपी हुई है। इसका वो पाबंद बन जाता है। तारीख के सफ़ात निकाल कर थोड़ा गौर करके देखें इस पाबंदी के नतीजे में क्या होता है। हमने देखा कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु इख्तिदार रखने वाले बाइख्तिदार हुक्मरान हैं, वो वहां देखते हैं कि जिस तरह से बैतुल माल से मतलब जो है चीजें अपनी औलादों के साथ अवामुन नास के बच्चों को भी दी जाती थी, वहां पे खजूर थे जो तकसीम किए गए थे, तरबूज थे जो तकसीम किए गए थे, मगर उनसे मुनफरिद एक चीज नजर आ रही है, वो ये है कि उनका पोता उमर बिन अब्दुल अजीज का बेटा, ये हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का जो बेटा था वो मतलब जो है तरबूज लिए हुए खा रहा है, सारे बच्चे खजूर खा रहे हैं। उनको बेचैनी हुई कि आखिर ऐसा तो नहीं है कि मैं इख्तिदार पे हूं इस वजह से मेरा पोता अलग नजर आ रहा है, मैं इख्तिदार पे हूं इस वजह से उसे बरतर चीजें अता की गई हैं। परेशान हो उठे, बेटे को बुलाया, पूछा कि ऐसा क्या है। उन्होंने कहा कि दोनों को मतलब जो है सब चीजें, दोनों चीजें मिली हैं, मगर बच्चों ने आपस में उसे तब्दील कर दिया, किसी ने खजूर देकर तरबूज ले लिया और कोई मतलब तरबूज देकर खजूर ले लिया। इस तरह इनके बेटे को भी इस तरह मतलब जो है चीजें मुयस्सर आई हैं। सामईन इकराम, ये वो किरदार है जो इंसानों के अंदर वो खौफ और डर पैदा कराता है, कहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे देखकर कहीं पकड़ तो नहीं करेगा। मिसाल बार बार सुनते हैं, एक खातून, एक लड़की का तस्करा किया जाता है जिसकी माँ दूध में पानी मिलाने के लिए कह रही है, मगर वक्त के खलीफा ने ऐलान किया है कि दूध में पानी नहीं मिलाया जाएगा। रात का वक्त है, घर बंद है और तारीकी है, कोई नहीं देख रहा है। माँ कहती है कि दूध में पानी मिला दो। ये वाकया बार बार सुनते हैं, मगर शऊरी एहसासात के साथ महसूस करके सुने कि माँ कह रही है और बेटी का जवाब है कि अम्मा जान, खलीफतुल मोमिनीन इस वक्त नहीं देख रहे हैं तो क्या हुआ, एक खुदा ऐसा मौजूद है, एक हस्ती ऐसी मौजूद है सो 7 पर्दों में भी हमें देखती है। अम्मा, हम उसका जवाब क्या देंगे, उसकी पकड़ से कहां भागेंगे। मैं वो काम नहीं कर सकती। एक कौन सा वो एहसास है जो इनके दिलों के अंदर पैदा हुआ, क्या वो एहसास मेरे और आपके दिलों के अंदर मौजूद है? क्या मुझे और आपको भी इस तरह का खौफ आता है? कहीं अल्लाह अहकामात को तोड़े जा रहे हैं, कहीं मुख्तलिफ मजालिम मेरे और आपके साथ होते हैं, खुद मुसलमान होते हुए गलत कारियां करते हुए मैं और आप नजर आते हैं, कोई इस्लामी अहकामात मेरी और आपकी जिंदगी में वारिद होते हुए नजर नहीं आते। हर तरफ उसकी तोड़ मोड़ होती है, हर तरफ उसमें गुमराहकुन रास्ते मौजूद होते हैं, हर तरफ उसे इनकारियत होती है। आखिर ऐसी वजह और ऐसा एहसास क्यों नहीं है जो उस मतलब वाकये के जरिए से मुझे बताया गया कि किस तरह से उस लड़की के अंदर वो जज्बात पैदा हुए और किस तरह से हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु वक्त का इख्तिदार रखने के बावजूद ये एहसास कि मुझे अल्लाह की तरफ से पकड़ होगी। क्या ये पकड़ से मैं और आप आरी हो गए हैं या उम्मीदें मान कर बैठे हुए हैं कि किसी वली अल्लाह के मुख्तलिफ मतलब जो है कलिमा का एक टुकड़ा अगर मैं आप खबर में अपने इसके कफन में लपेट कर ले जाऊं तो मुझे सिफारिश मिलेगी, या ये उम्मीदें लगा के बैठे हैं कि ये वली अल्लाह है जो मज़ारों की शक्ल में है, जो जिंदा हैं, जो चलते फिरते हैं, या फिर ये मुख्तलिफ मतलब जो है निशानियों की शक्ल में उनके बुत हैं, वो तमाम हम उम्मीदें लगाए बैठे हैं कि ये मेरा और आपका साथ देंगे। कुरान कहता है कि ना वो सुनते हैं, ना खुद उन्हें मालूम है कि तुम क्या मांग रहे हो, ना वो खुद मालूम है कि वो उनके साथ इस तरह का मामला किया जा रहा है। कुरान खुद कहता है कि जब ईसा अलैहिस्सलाम को उस मैदान हश्र में उठा खड़ा किया जाएगा, वहां पूछा जाएगा कि क्या तुमने और तुम्हारी मां ने इस तरह तुम्हें अपने आप को खुदाई के साथ मतलब जो है शरीक ठहराया था, वो कहेंगे कि अल्लाह तू ही जानता है, हम तेरे पास पहुंच गए थे, हमें ही एहसास नहीं है हम पीछे क्या कुछ छोड़ाए थे, हमने तालीम वही दी जो तूने दिया था, अब रह गया उनका मामला, तू बेहतर फैसला करने वाला है, जो फैसला करना है तो तेरे ऊपर इख्तियार है। सामईन इकराम, ये तमाम चीजें, ये कुरान मजीद के गाइडलाइन या हदीसे करीमा, ये मुख्तलिफ शवाहिद मुझे और आपको पुकार पुकार कर कहते हैं कि लोगों ईमान ले आओ, इसी में जिंदगी है, इसी में बेहतरी है। आइए एक
वास्ट मतलब जो है हम देखते हैं कि असर मेरी और आपकी जिंदगी में इस कलीमे के खातिर क्या पैदा होता है। कलीमे का आखिरी मतलब जो है असर 10वां नंबर वाला ये है कि इस अकीदे के नतीजे में इंसान मुतहर्रिक हो जाता है, इंसान सुस्ती को छोड़ देता है, काहिली को छोड़ देता है, गफलत से निजात हासिल करता है और हमा उठ खड़ा हो जाता है, इनकलाब पैदा हो जाता है। उसके अंदर बेचैनी होती है कि अगर मैं बल्लिगुन्नी वलो आया के मिज़दाक में कहें किसी को बुराई होते हुए ना हाथ से रोक सकूं ना जबान से रोक सकूं तो कैसा मैं मुसलमान हूं। इसके लिए हम सहाबा कराम की जिंदगियां देखते हैं, वो इस कलीमे की बुलंदी के खातिर वो उठ खड़े हुए थे और उन्होंने उस नगरी के अंदर जहां जुल्म था, जहां ज्यादती थी, जहां मतलब जो है इज्जत की कोई मतलब जो है बासो लिहाज नहीं था, वहां ना किसी मतलब जो है माबूदान की इबादत मुख्तलिफ तरीके से हुआ करती थी। इन सारे माहौल में उसकी बुराइयों को खातिमा करने ने अगर किसी ने किरदार अदा किया है तो इस कलीमे ने, जिसने लोगों को उठा खड़ा कर दिया था। उनके अंदर कमा हक का मतलब खुदा वो कुव्वत पैदा हो गई थी कि वो मतलब जो है बुराइयों को देखते हुए, पनपते हुए देखना मतलब जो है ना नगाहें उनकी गवारा कर रही थी, ना उनके कान गवारा कर रहे थे, ना उनके जहन उसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं थे। तारीख के सफ़ात मुझे और आपको पुकार पुकार कर ये कहते हैं कि उस पुराने मतलब जो है उस जिंदगी की तरफ नहीं बल्कि आज के वाकयात की तरफ जाए जहां मरियम जमेला का मतलब जो है वो किस्सा मुझे और आपको सुनाया जाता है। शादी का मौका है, बैठी हुई हैं और उसी मैदान उसमें सोचती हैं कि मैं घूंघट निकाले हुए बैठी हुई हूं, मेरे अतराफ में बेशुमार लोग बैठे हुए हैं, ये मौका अच्छा है, मुझे पैगाम हक मतलब जो है बुलंद करना चाहिए। एक नई नवेली दुल्हन कलिमा हक बयान करती है। अजरा बतूल का वाकया ले लीजिए, उनकी जिंदगियों को परख के देखिए कि उन्होंने अपनी जिंदगी में किस तरह से इसे नाफिज कर दिया। फिर आप मतलब जो है हाँ ज़ैनबुल गज़ाली का मतलब जो है वो वाकया देखिए जहां उनकी जिंदगी को मजालिम से ढाया गया और उन्होंने उस जेल की उस काल कोठरी के अंदर जुल्म को सहते हुए भी उन्होंने कलिमे को हक के साथ बुलंद किया। एक कौन सी बुलंदी है, एक कौन सा वो तरीक़ेकार है, एक कौन सा वो उरूज है, एक कौन सा इनकलाब है सामने कराम, और कुछ नहीं है, ये है सूरह इखलास की बदौलत जहां अल्लाह के कलीमे के खातिर तौहीद रुबूबियत के साथ, तौहीद उलूहियत के साथ, तौहीद अस्माउल हुस्ना के साथ उस कलीमे को एक्सेप्ट किया जाता है जिस कलीमे के तहत असदार इस्लाम में मैं और आप दाखिल होते हैं। वो है कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये कलिमा कोई आसान नहीं है, ये कलिमा उल्फत गहे, ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। सामने इकराम, हम मुसलमान घरों में पैदा हो गए, हमारा नाम मुसलमानों का सर रख दिया, मुसलमान तौर तरीकों को हमने घर में देखा, इसी वजह से हम अपने आप में वो तब्दीली महसूस नहीं करते। जो वाकईतन शऊर के साथ दार इस्लाम में दाखिल होते हैं उनकी जिंदगियां बदल जाती हैं, उनके अंदर एहसासात बदल जाते हैं, उनके अंदर सोचने का अंदाज बदल जाता है, इनकलाबी कैफियत मतलब बदल जाती है। ये है सूरह इखलास जिसको हमने कल पढ़ा था, उसकी ये है वो तफसीलात जो मुझे और आपको मतलब जो है इस दुनिया की नगरी के अंदर मुख्तलिफ मिसालों के जरिए से मुझे और आपको मिलती है। अब ये सूरा मुझे और आपको पुकार पुकार कर कहता है कि क्या इस तौहीद इखलास के साथ मैं और आप उठ खड़े हुए हैं? क्या मेरे और आपके अंदर ऐसी मतलब तब्दीलियां आ गई हैं? क्या इन तब्दीलियों के साथ मैं और आप मतलब जो है वो उरूज हासिल करना चाहते हैं? क्या इस दुनिया के अंदर फैली हुई बुराइयों को इस इनकलाब अजीम के तहत, इस तौहीद के तहत हम इस बदलाव करने की पैदा हम मतलब जो है शऊर के साथ उठ खड़े होने की ताकत रखते हैं? अगर ताकत रखते हैं तो यकीन जानिए कि आप मुबारकबाद के काबिल हैं। अगर फिर भी मतलब जो है वही सदा लगाएं कि वक्त मुझको नहीं बंदगी के लिए, वही खाना, वही पीना, वही कपड़ों की खरीदारी करना, वही चीजों की खरीदारी करना, वही सेंध सेंध कर चीजें रखना, वक्त का बुलावा आ जाए तो अपने हाथ खाली लिए हुए अल्लाह के दरबार में पहुंचे और ये उम्मीदें लगाएं कि पीछे वाले आपके लिए और मेरे लिए मगफिरत की दुआएं करेंगे, मेरे और आपके लिए सदका और खैरात करेंगे। जब हमने किसी और के लिए नहीं किया तो कैसे उम्मीदें वाबस्ता करेंगे, कैसे वसीले तलाश करेंगे जो मेरे और आपके लिए मतलब जो है आसानियां पैदा करेंगे। सामने इकराम, इस बेखुफियत से निकलना होगा, इस जहन की मुख्तलिफ किस्म की इस खराबी से निकलना होगा, अपने लिए खुद मैदान तलाश करना होगा, इस मैदान के बलबूते पर उरूज हासिल करना होगा, वो इनामात हासिल करने होंगे जिसे जन्नतुन नईम के नाम के साथ मुझे और आपको अता किया गया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मुझे और आपको सोचने की ताकत अता फरमाए,
صحیح احساسات عطا فرمائے، صحیح سوچ و سمجھ عطا فرمائے اور صحیح ایکسپٹ کرنے والی کیفیت عطا فرمائے۔ مجھے اور آپ کو شیطان کے مختلف حربوں سے دور لے جائے، اس کی چال بازیوں سے نجات عطا فرمائے۔ اللہ اپنی پناہ میں لے لے اور ہمیں صحیح معنوں میں صحیح رخ کے ساتھ صحیح صفات عالیہ کے ساتھ زندگی میں وہ ساری چیزیں عطا کرے جس کے بلبوتے پر ہم برگزیدہ ہو جائیں، جس کے بلبوتے پر ہم محبوب بن جائیں، جس کے بلبوتے پر ہم متقی بن جائیں اور جس کے بلبوتے پر اللہ رب العالمین کے اسی صدا کے ساتھ ارجعی الی ربک کی صدا کے ساتھ اللہم حاسبنی حسابا یسیرا کے مصداق میں داخل ہو جائیں، یہ امید رکھتے ہیں۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔